आपके बहन भाई थे वो आपको बिलीव कर रहे हैं या वो अभी? नहीं, उन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दिया था। मैं इनको कब की कह रही हूँ, तो अब आई गेस वो वही बात होती है ना, अल्लाह ताला कहता है सब्र करो, ठोकरें खाओ, बड़े बड़े नबियों ने ठोकरें खाई हैं। तो तो वो अब जो आयत आयत है कुरान शरीफ की युतियल्लाह व रसूल के तहत जो खवातीन भी नबी आ सकती थी, तो उसकी तो आप जीती जागती सबूत हो फिर आप। बिल्कुल मतलब एग्जैक्टली। मतलब कि अब ये हम कह सकते हैं कि आप मुझे ये बताओ कि औरतें भी नबी आ सकती हैं और मर्द भी आ सकते हैं। अब तो साबित हो गया आप क्या अब तो बिल्कुल साबित हो गया, लेकिन मैं आपको साफ अभी भी कह रही हूँ कि मैं अकेली आऊंगी, मेरे बाद कोई औरत नबी नहीं आएगी, नबी बस खत्म, कोई औरत नबी आ ही नहीं सकती मेरे बाद। आप जिस नबी तरह हो। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी है, उनका मेरे साथ मिलना बहुत जरूरी था। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों जी साथियों, कैसे हो? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपने इस मनहूस औरत की ये वीडियो देखी, दोस्तों ये अपने आप को नबी होने का दावा करती है, यानी अपने आप को नबी बता रही है। दोस्तों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज 114 साल पहले ही फरमा दिया था कि मेरे बाद बहुत से दज्जाली फितने आएंगे जो अपने आप को नबी होने का दावा करेंगे। दोस्तों, उनमें से ये भी दज्जाल औरत है, ये अपने आप को नबी होने का दावा करती है। दोस्तों, हम तो ये सुन रहे थे खाली मर्द ही नबी होने का दावा कर रहे हैं। दोस्तों, अब औरतें भी इस लाइन में आ चुकी है, ये भी नबी होने का दावा कर रही है। ये कहती है कि मैं ईसा अलैहिस्सलाम हूँ। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही फरमाया था कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह नबी बनाते, यानी अगर हमारे नबी के बाद अगर कोई आखिरी नबी होता तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अल्लाह ताला नबी बनाकर भेजते। ईसा अलैहिस्सलाम भी दुनिया में आएंगे, वो भी सिर्फ एक उम्मती बन के आएंगे। जी हाँ दोस्तों, जो अहकामात इस उम्मती के हैं, मिसाल के तौर पर नमाज है, ज़कात है, सदका है, हज है, जो भी इस उम्मत को शरीयत दी गई है दोस्तों, वही शरीयत ईसा अलैहिस्सलाम को दी जाएगी। वो भी एक उम्मती बन के आएंगे, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज 114 साल पहले ही फरमा दिया था कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। दोस्तों, ये अपने आप को ईसा अलैहिस्सलाम बताती है। दोस्तों, चलिए मैं इनका पूरा वीडियो दिखाता हूँ, इस मनहूस औरत का ये अपने आप को क्या क्या जाहिर करती है। इससे पहले अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट बॉक्स में आपकी क्या राय हो हमें जरूर बताना। चलिए दोस्तों, मैं इस मनहूस औरत की ये वीडियो दिखा देता हूँ। आपसे पूछना था कि एक्सप्लेन करें क्या है ये, क्या मसला है, क्या पीछे आपने वो लगाया है। मैं आपको आप मेरे लाइव सुन नहीं रहे, मैं आपको कितने दावे कर रही हूँ आपके सामने। नहीं, थोड़ा सा बताएं कि लेकिन अच्छा, वो दावे तो आपके सुने मैंने जीसस के, हाँ, लेकिन ये पीछे आपने वो जो तस्वीर लगाई है इस पे हाँ, आपने क्रॉस क्यों किया? तो क्या खुदा ताला ने क्या मामला है? मेरी आइडेंटिटी जो है मेरी जीसस वाली, उसके साथ जीसस को मिशन भी दिया गया है। एक तो जस्टिस लेके आनी है, और उससे इस आदमी को मैंने उसकी कुर्सी से हटा के ही छोड़ना है। और अगर मैं ना हटा पाई तो फिर मैं शैतान, अगर मैं हटा पाई तो मैं खुदा। आप अहमदी थी पहले, ये नहीं थी? मैं पैदाइशी अहमदी थी। आप पैदाइशी अहमदी थी। और ये निदा नसर का आपने जो रखा है साथ में, ये क्या उनकी तरफ से अब ये जस्टिस उनकी तरफ से आ रही है, तो उन्होंने मुझे बहुत जोर जबरदस्त से कहा है कि जितनी लाइट तुम निदा की केस पे ला सकती हो तुम लेके आओ, ये तुम्हारा काम है पूरे रमजान में, तुम्हें मैंने कहा है। तो अब मैं किसी और की क्यों सुनूं जब मुझे आप निदा नसर को जानती हैं? मैं पर्सनली जानती, लेकिन उसकी माँ जो दुआएं कर रही है वो तो खुदा ताला को ही पता है ना, मुझे क्या पता है, मैं तो उनको पर्सनली जानती नहीं हूँ। मुझे तो खुदा ताला ने मिशन दिया है कि ये मिशन तुम्हारा है, तुम जीसस हो, तुम जाओ, तुम्हें लोग उंगलियां उठाए, तुम्हें मारे, तुम्हें लानते दे, तुम्हें जो तुमने उठानी है। मैंने कहा चलो सबर फिर मेरा भी देख लिया लम्या। मैं समझ गया, मतलब कि जो मैं समझा हूँ वो ये है कि आप पैदाइशी अहमदी थी और निदा नसर को आप पर्सनली नहीं जानती, आप उसके केस पे रोशनी डाल रही हो। और आपने अल्लाह की तरफ से, अल्लाह मियां की तरफ से आपने अहमदियत कब छोड़ी है या अभी भी अहमदी हो आप? 2021 में मैंने छोड़ दी थी। मैंने इनकी वजह से मैंने बिल्कुल अहमदियत छोड़ दी। क्या वजह बनी आपने इनकी वजह से? मुझे अल्लाह मियां ने काफी चीजें बताई हैं अनसीन की, वही कि मैं आई एम द नोअर ऑफ द अनसीन। मैं पूरी सूरह अल फातिहा आपके सामने आज क्लेम करती हूँ कि वो जो सारी मास्टर ऑफ द डे ऑफ जजमेंट, वो भी मैं क्लेम कर रही हूँ आज आपके सामने।
سو انہوں نے مجھے کوئی بہت امپورٹنٹ چیزیں بتائی ہیں جو انہوں نے آلریڈی ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ میرا مشن اس میں ہے کہ میں نے ان کو یہاں ان کی کرسی سے اتارنا ہے. ٹھیک ہے, زبردست. تو آپ کا جو مسئلہ ہے وہ ان کی کرسی تک ہے یا آپ حضرت مسیح موعود کو بھی نہیں مانتی ہو آپ, یا وہ ٹھیک ہے ان کا مسئلہ آپ کو؟ نہیں, مجھے صرف اس آدمی کا مسئلہ ہے, صرف اس آدمی کا مسئلہ ہے. کرسی تو میری ہے ہی ہے, وہ تو میں یہ میری کرسی ابھی آپ سمجھو میں اپنی کرسی پہ ہی بیٹھی ہوں. میں آپ کو ایک بات, ہاں تو میں آپ کو یہ بتا, آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جھوٹ ہے, یہ منافق آدمی ہے. آپ مانتی ہو جو بانی تھے جنہوں نے جماعت بنائی ان کو آپ کا بلیو ہے وہ ٹھیک تھے؟ حضرت مرزا غلام احمد, ہاں جی وہ نہیں میں بلیو نہیں کرتی وہ ٹھیک تھے, لیکن مجھے ساروں میں سے خدا تعالیٰ نے ایک بہت اچھی خبر دی ہے. انہوں نے مجھے کہا ہے کہ حضرت مرزا طاہر احمد جنتی آدمی ہے, اور وہ آپ کو پتا ہے ندا الناصر ان کی گرینڈ ڈاٹر ہے. تو مجھے ندا الناصر سے میں تو آج تک اسے ملی نہیں ہوں, میں تو روشنی اس لیے ڈال رہی ہوں تاکہ لوگ اس کو نکال لیں اپنی بند کمروں سے اور میں اس سے بات کروں. میں پورا کیس اس کا لڑنے آئی ہوں, میں تو خدا تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوں, میں تو شیر بن کے آئی ہوں. میں مطلب جو سمجھا ہوں آپ کی بات کو وہ یہ ہے کہ آپ خدا تعالیٰ کی طرف سے مبعوث ہوئی ہیں, اپوائنٹ ہوئی ہیں آپ. جی آپ اپوائنٹ ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جاؤ ندا نصر کو انصاف دلاؤ. بالکل ٹھیک بات ہے, ٹھیک ہے. اور آپ کے جو موم ڈیڈ ہیں وہ اسٹل دے آر احمدی, اور وہ میری مام ریئل نہیں ہے, وہ میری کیئر ٹیکر تھی. ان کا مسئلہ میں نے ان کا کل پبلک میں بھی کتنی دفعہ نام لیا ہے, آج میں آخری دفعہ دے دوں گی آپ کو ان کا نام. اس کا نام ہے کیسرا نہید. میرا اس عورت کے ساتھ, اس فیملی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. میرا کسی انسان کے ساتھ میرا لینا دینا نہیں ہے. میں اکیلی ہوں, میں صرف خدا تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوں, اور میں آپ کے بہن بھائی تھے وہ آپ کے بہن بھائی تھے وہ آپ کو بلیو کر رہے ہیں یا نہیں؟ انہوں نے مجھے ریجیکٹ کر دیا تھا. میں ان کو کب کی کہہ رہی ہوں, تو اب آئی گیس وہی بات ہوتی ہے نا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے صبر کرو, ٹھوکریں کھاؤ. بڑے بڑے نبیوں نے ٹھوکریں کھائی ہیں. تو وہ جو آیت ہے قرآن شریف کی یوتی اللہ رسول کے تحت جو خواتین بھی نبی آ سکتی تھی, تو اس کی تو آپ جیتی جاگتی ثبوت ہو پھر آپ. بالکل ایگزیکٹلی مطلب کہ اب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ مجھے یہ بتاؤ کہ عورتیں بھی نبی آ سکتی ہیں اور مرد بھی آ سکتے ہیں. اب تو ثابت ہو گیا آپ کیا اب تو بالکل ثابت ہو گیا. لیکن میں آپ کو صاف ابھی بھی کہہ رہی ہوں کہ میں اکیلی آؤں گی, میرے بعد کوئی عورت نبی نہیں آئے گی. کوئی نبی بس ختم, کوئی عورت نبی آ ہی نہیں سکتی میرے بعد. جس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری ہے, ان کا میرے ساتھ ملنا بہت ضروری تھا. آپ کا کیا نام لیں گے؟ حضرت, آپ کو حضرت کہیں گے؟ آپ مجھے او مائی گاڈ, میں نے ہمیشہ سوچا ہے مجھے آپ جیزس کہیں, مجھے آپ حضرت عیسیٰ کہیں. آئی وڈ لو اٹ. آئی ایم دا کنگ, آئی ایم ہو آئی ایم. ٹھیک ہے. تو آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کیسے ہم کہیں گے؟ آپ کا ناز آپ کا نام ہے؟ یہ میرا نام ہے ناز. یا آپ مجھے جیزس کہہ سکتے ہیں. آئی وڈ لو ٹو بی آنرڈ ایز جیزس. دیٹ از مائی گفٹ فرام گاڈ. ٹھیک ہے. تو آپ پر اگر ایمان لانا ہو تو کیا اس کا پروسیجر ہے؟ آپ بیعت لیتی ہیں کوئی؟ انشاءاللہ تعالی ہم ضرور اس پہ رمضان کے بعد بات کریں گے, جب میری انشاءاللہ تعالی جیت ہوئے گی. میں بہت آپ کی جیت تو ہو چکی ہے, آپ کی جیت تو ہو چکی, آپ تو نبی بن چکی. کس سے جیتنا ہے؟ تھینک یو سو مچ. کس سے جیتنا, کس سے چاہتی ہیں؟ یو آلریڈی وون. سب سے بڑا دنیا میں جو انعام ہے, ٹائٹل, وہ آپ کو مل چکا ہے. تھینک یو سو مچ. یو نو وٹ, وہی میں بس مجھے ہیٹ بتاؤ اب آپ کے جو رفیق ہیں وہ کیسے بنیں گے؟ صحابی کیسے بنے رفیق؟ مطلب کہ آپ کے جو کمپینینز ہیں, ہاں جی, وہ ان کی تعداد کیسے بننے کے لیے کیا کرنا پڑے گا ہمیں؟ آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت لینی پڑنی ہے. وہ تو کروائیں بیعت, میں حاضر ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. بس رمضان کا ویٹ کریں.